alaikum and welcome back to another day. So guys, CUC preparation के हवाले से today I have come up with one new thing. As you people know कि in the last video I have told you about the oral. So I thought कि मैं जो है ना आज आप लोगों को CUC के हवाले से जो उसका रिटन के एग्ज़ाम्स होते हैं उनमें जो सिलेबस होता है जो कोर्स है वो कवर करें. सो आई थॉट कि मैं जो है ना ऑप्स जो होता है आपकी ऑपरेशनल स्टेबिलिटी होती है उसके हवाले से स्टार्ट करूं. सो इसमें मैं सबसे पहले तो जो है ना वो स्टार्ट करूंगा ऑप्स की जो थ्योरी होती है उसमें जो बेसिक डेफिनेशंस हैं उसके बेसिक फार्मूलाज हैं वो कवर करूंगा. एंड लेटर ऑन आई विल ट्राई कि मैं उसमें जो न्यूमेरिकल्स हैं वो आप लोगों को सॉल्व करा दूं. So just stay with me, stay tuned and let's begin. अच्छा, जो आपका ग्रॉस टनेज होता है ना, ग्रॉस टनेज इज द वॉल्यूम ऑफ ऑल इनक्लोज्ड स्पेसेस विद इन द शिप. तो ये आपका वो वॉल्यूम होता है जितनी भी जहाज के ऊपर इनक्लोज्ड स्पेसेस होती हैं ना, उनका जो ओवरऑल वॉल्यूम होता है ना, जिसमें आइदर यू कैन टेक द कार्गो और यू कैन नॉट टेक द कार्गो, वो सारी स्पेसेस को आप ग्रॉस टनेज कहते हैं. अब ग्रॉस टनेज बेसिकली आप इसको यूं समझ लें कि जिस तरह लेट से जहाज की कार्गो स्पेसेस हैं वो आपकी आ जाएंगी, उसमें ग्रॉस टनेज में आ जाएंगी. आपके जहाज के ब्लास्ट टैंक्स हैं वो आपके ग्रॉस टनेज में आ जाएंगी. उसके बाद आपके जहाज के कॉफर डैम्स हैं, आपके जहाज की वॉइड स्पेसेस हैं, तो वो सारी स्पेसेस जो हैं वो आप कवर करोगे ग्रॉस टनेज के अंदर. अच्छा, इसमें एक पॉइंट है, एक लाइन है, एक वर्ड है इनक्लोज्ड स्पेसेस. सो इनक्लोज्ड स्पेसेस वो स्पेसेस होती हैं जिनमें लिमिटेड वेंटिलेशन होती है, जिनमें ऑक्सीजन जो है वो ऑक्सीजन की कमी होती है, दैट्स मीन ऑक्सीजन इज लेस देन 21%, एंड उसमें लिमिटेड एक्सेस टू एंट्रेंस होती है. तो वो सारी स्पेसेस को आप जो है वो इनक्लोज्ड स्पेसेस के अंदर काउंट करेंगे. उसके बाद आ जाता है नेट टनेज. नेट टनेज इज द अर्निंग कैपेसिटी ऑफ द शिप. इसका मतलब ये होता है कि बीइंग द ऑनर ऑफ द शिप और द कंपनी है, ठीक है, तो उसको उसके लिए ये मैटर नहीं करता कि उसका जहाज कितना बड़ा है, बल्कि उसके लिए ये मैटर करता है कि उसके जहाज की नेट टनेज कितनी है. दैट्स मीन कि वो कार्गो कितना कैरी कर सकता है. लेट्स से कि कंटेनर शिप है, तो लेट्स से वो 15,000 TEUs 15,000 कंटेनर्स कैरी कर सकता है. सो दैट्स मीन कि वो अभी ऑनर्स के लिए और चार्टर्स के लिए इंपॉर्टेंट क्या होगा कि आप कितना कार्गो कैरी कर सकते हैं. उसके बाद एक ऑयल टैंकर है, तो उस पर आप कितने बैरल्स या कितने टन्स ऑफ कार्गो, कितने टन्स ऑफ ऑयल कैरी कर सकते हैं, तो वो आपका नेट टनेज के अंदर आ जाएगा. या बल्क कैरियर है तो उसके अंदर आप कितना कार्गो कैरी कर सकते हैं, तो वो जो है वो आपका नेट टनेज के अंदर आ जाएगा. तो जब भी कोई शिप बिल्ड किया जाता है तो कंपनी जो शिप बिल्ड करती है, जिसके लिए बिल्ड करती है, तो उनकी टॉप प्रायोरिटी यही होती है कि वो उसमें नेट टनेज को जो है वो मैक्सिमम करें और बाकी स्पेसेस को जो है वो मिनिमाइज करें. अब जो आपकी नेट टनेज है वो डिपेंड करती है सबसे पहले तो ग्रॉस टनेज के ऊपर. तो एक जहाज है, उसका जितना बड़ा और जितना ज़्यादा ग्रॉस टनेज होगा ना, उस जहाज का नेट टनेज भी जो है वो उतना ही ज़्यादा होगा. उसके बाद वो डिपेंड करती है आपकी वॉल्यूम ऑफ द कार्गो स्पेसेस. दैट्स मीन एज आई टोल्ड यू अर्लियर कि जितना वॉल्यूम आप कैरी कर सकते हैं, तो उसमें जितना ज़्यादा वॉल्यूम होगा कार्गो स्पेसेस का, जितना ज़्यादा आप कार्गो कैरी कर सकते हैं, तो उसमें भी आपकी नेट टनेज जो है वो बढ़ जाएगी. उसके बाद तीसरा पॉइंट जो आता है वो आता है माउल्टेड डेप्थ एंड माउल्टेड ड्राफ्ट. तो ये दो जो डेफिनेशंस हैं ये लेटर ऑन मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा विद डिटेल. उसके बाद अगला पॉइंट आ जाता है डेड वेट. तो डेड वेट इज द वेट ऑफ बंकर्स, स्टोर्स, कार्गो एटसेट्रा. दैट्स मीन आप इसको आसान अल्फाज में यूँ समझ लें कि डेड का मतलब क्या होता है, एक चीज डेड हो जाती है, तो ये मैक्सिमम शिप कार्गो प्लस ब्लास्ट प्लस बंकर प्लस स्टोर जितनी कैरी कर सकता है अपनी मैक्सिमम कैपेसिटी पे, तो उसको आप कहते हैं ये आपका डेड वेट है. तो हम लोग बीइंग द चीफ ऑफिसर ऑफ द शिप, तो हम क्या करते हैं कि उसमें कार्गो मैक्सिमम अगर लेट से ले लिया है, तो उस पे फिर हम लोग बंक जो आपका क्या कहते हैं उसको ब्लास्ट वाटर होगा, वो हम लोग उस केस में नहीं लेंगे, चूंकि उसमें क्या होगा कि आपका शिप की मैक्सिमम कैपेसिटी जो है ना उस पर चला जाएगा. तो हमारी ये कोशिश होती है कि हम लोग लेट से कार्गो हमने कम लिया है अपनी उसकी मैक्सिमम कैपेसिटी से, तो उस केस में हम लोग शिप को स्टेबल करने के लिए ब्लास्ट वाटर भी लेते हैं. लेकिन अगर एक ऐसा केस आ जाता है कि जिसमें हम लोग
میکسیمم کارگو لے رہے ہیں تو اس کیس میں پھر ہم لوگ میکسیمم بلاسٹ نہیں لیں گے بلکہ زیرو بلاسٹ لیں گے. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ بیسیکلی بلاسٹ واٹر ایز یو پیپل نو کہ اس میں ہم لوگ اسٹیبلٹی کے لیے لیتے ہیں. تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ اگر میکسیمم کارگو لے لیا تو پھر ہم لوگ میکسیمم بلاسٹ نہیں لیں گے, کیونکہ اگر ہم نے میکسیمم کارگو پلس میکسیمم بلاسٹ لے لیا تو ان دیٹ کیس آپ کا شپ جو ہے وہ سنک ہو جائے گا یا ڈیڈ ہو جائے گا. لوڈڈ ڈسپلیسمنٹ کے اوپر اور لائٹ ڈسپلیسمنٹ کے اوپر. تو لوڈڈ ڈسپلیسمنٹ اور لائٹ ڈسپلیسمنٹ سمجھنے کے لیے آپ کو پہلے ڈسپلیسمنٹ سمجھنا ضروری ہے. تو ڈسپلیسمنٹ کیا ہوتا ہے کہ جب جو شپ کا انڈر واٹر پارٹ ہوتا ہے جو کہ پانی کے اندر ہوتا ہے, جب شپ موو کرتا ہے تو شپ کیا کرتا ہے, اس پانی کو ڈسپلیس کرتا ہے. ایز یو پیپل نو آرکیمیڈس پرنسپل. سو آرکیمیڈس پرنسپل کیا کہتا ہے کہ کوئی بھی چیز جب پانی کے اندر ہوتی ہے تو اس کا جتنا اپنا ویٹ ہوتا ہے اتنا ہی وہ پانی ڈسپلیس کرتی ہے. اگر وہ کر پا رہی ہے تو وہ فلوٹ کرے گی. سو شپ کے کیس میں کیا ہوتا ہے کہ جب آپ کا شپ موو کرتا ہے تو شپ کا اپنا جو ویٹ ہوتا ہے پلس جو کارگو کا ویٹ ہوتا ہے اتنا ہی پانی جو ہے وہ شپ کیا کرے گی, ڈسپلیس کرے گی. تو اس کو آپ کہتے ہیں ڈسپلیسمنٹ. اب لوڈڈ ڈسپلیسمنٹ کیا ہوتی ہے کہ جب شپ اپنی لوڈڈ کنڈیشن میں ہوتی ہے, اپنا کارگو کیری کر رہی ہوتی ہے, تو اس میں جو شپ ڈسپلیس کرے گی پانی جو کہ کارگو پلس شپ کے ایکول ہوگا, تو اس کو آپ لوڈڈ ڈسپلیسمنٹ کہو گے. اور لائٹ ڈسپلیسمنٹ کیا ہوتی ہے کہ جب شپ کے اوپر کسی قسم کا کوئی کارگو نہیں ہوتا بلکہ شپ اپنی لائٹ کنڈیشن کے اندر ہوتا ہے, دیٹس مین کہ شپ خالی ہوتا ہے, اس میں صرف شپ کے اوپر آپ کا کیا کہتے ہیں اس کو, صرف آپ اس میں فیول بنکر جو ہوتا ہے وہ کیری کرتے ہیں اور پلس آپ اس میں لوبریکیٹنگ آئل یا لوب آئل جو ہے وہ کیری کرتے ہیں. تو اس کنڈیشن میں شپ کو آپ لائٹ شپ کہتے ہیں. اور اس کیس میں جو ڈسپلیسمنٹ ہوگی, جو شپ پانی ڈسپلیس کرے گا, اس کو آپ کیا کہیں گے, لائٹ ڈسپلیسمنٹ. تو ڈیڈ ویٹ نکالنے کا فارمولا جو ہے وہ کیا ہے آپ کا, لوڈڈ ڈسپلیسمنٹ مائنس لائٹ ڈسپلیسمنٹ مائنس لوڈڈ ڈسپلیسمنٹ. اب اس میں ایک کنفیوژن ہوتی ہے, لوگ کہتے ہیں کہ آپ پہلے لوڈڈ ڈسپلیسمنٹ لکھیں گے اور لائٹ ڈسپلیسمنٹ بعد میں لکھیں گے, جو کہ غلط ہے. آپ کی دیکھیں, آپ یوں اس چیز کو سمجھ لیں کہ آپ کا شپ جو ہے وہ جتنا شپ کا وزن ہے, لیٹ سے شپ کا وزن 50,000 ٹن ہے, تو شپ جو ہے وہ 1,00,000 ٹن تو کیری نہیں کر سکتا نا. شپ ہمیشہ جو ہے وہ اپنے ویٹ سے کم کارگو کیری کرتا ہے. تو اسی لیے ہمیشہ جو فارمولا آپ کا بنے گا وہ لائٹ ڈسپلیسمنٹ مائنس لوڈڈ ڈسپلیسمنٹ ہوگا. اس کے بعد آپ کی اگلی ڈیفینیشن آ جاتی ہے ڈرافٹ کی. سو اس میں کیا ہوتا ہے, آپ کا ڈسٹینس فرام دا کیل ٹو دا واٹر لائن, اس کو آپ ڈرافٹ کہتے ہیں. یا آپ کا جہاز کتنا پانی کے اندر ڈوبا ہوا ہے, آسان الفاظ میں اس کو آپ ڈرافٹ کہہ سکتے ہیں. اس کے بعد اگلی ڈیفینیشن ہے فری بورڈ کی. تو فری بورڈ از دا ڈسٹینس فرام واٹر لائن ٹو دا ڈیک لائن. تو آپ کا جہاز جو آپ کی واٹر لائن ہوتی ہے, جہاں تک آپ کا جہاز کا پانی آ رہا ہوتا ہے, جہاز کے ارد گرد پانی آ رہا ہوتا ہے, اس سے لے کے آپ کی ڈیک لائن تک جہاں سے آپ کا ڈیک سٹارٹ ہو رہا ہوتا ہے, اس کو آپ جو ہے وہ فری بورڈ کہتے ہیں. اس کے بعد آ جاتے ہیں ٹی پی سی کے اوپر, ٹنس پر سینٹی میٹر کے اوپر. ٹنس پر سینٹی میٹر کیا ہوتا ہے کہ آپ کا شپ کا ڈرافٹ جو ہے وہ 1 سینٹی میٹر کتنا بڑھے گا جب آپ اس کے اوپر کتنے ٹنس کارگو ایڈ کریں گے. تو دا ویٹ ریکوائرڈ ٹو چینج دا ڈرافٹ فار 1 سینٹی میٹر. اب اس میں چینج جو ہے, اگر آپ ویٹ ایڈ کر رہے ہیں تو ڈرافٹ آبویسلی بات ہے بڑھے گا 1 سینٹی میٹر, اور اگر آپ ویٹ ریموو کر رہے ہیں تو وہ 1 سینٹی میٹر کم ہوگا. ٹی پی سی جو ہوتی ہے وہ بیسیکلی امپورٹنٹ اس لیے ہوتی ہے, اس سے آپ کو آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ آپ نے کتنے ٹنس کارگو آپ ایڈ کریں گے تو آپ کا 1 سینٹی میٹر ڈرافٹ جو ہے وہ انکریز کرے گا, یا آپ کتنے ٹنس کارگو ریموو کریں گے تو آپ کا جو ویٹ ہے وہ 1 سینٹی میٹر کم ہوگا. اب بڑے جہاز جو ہوتے ہیں ان کی ٹی پی سی زیادہ ہوتی ہے, اور جو چھوٹے جہاز ہوتے ہیں ان کی ٹی پی سی کم ہوتی ہے. اس کی ایگزامپل آپ یوں بھی لے سکتے ہیں کہ لیٹ سے ایک چھوٹی سی بوٹ ہے, اس کے اندر اگر آپ نے 1 ٹن ویٹ ایڈ کیا ہے تو اس کا ڈرافٹ اچھا خاصا چینج ہوگا. اور اگر آپ نے ایک بڑا شپ ہے, بڑا جہاز ہے, تو اس میں آپ اچھا خاصے ٹنس جو ہے نا وہ کارگو اس میں ایڈ کریں گے, تب جا کے اس کا ڈرافٹ جو ہوگا وہ 1 سینٹی میٹر انکریز ہوگا. تو جیسے جیسے جہاز کا گراس ویٹ بڑھ جاتا ہے, اسی طرح اس جہاز کا جو ٹی پی سی ہوتا ہے وہ بھی انکریز کر جاتا ہے.